स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की ज़ेर सदारत कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास ख़त्म, एलामिया जारी। पार्लिमानी कमेटी इजलास में दहशत गर्दी की शदीद मज़म्मत की गई। कौमी सलामती पार्लिमानी कमेटी का मुतासरा ख़ानदानों से यकजहती का इजहार, अमन इस्तेहकाम ख़राब करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने स्पीकर की दरख्वास्त पर दुआ करवाई। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की ज़ेर सदारत कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास ख़त्म हो गया, एलामिया जारी कर दिया गया। एलामे के मुताबिक पार्लिमानी कमेटी इजलास में दहशत गर्दी की शदीद मज़म्मत की गई। अपडेट करेंगे नुमाइंदा कैपिटल टीवी शाकिर अब्बासी। जी शाकिर, अपडेट कीजिए। देखिए, कौमी सलामती कमेटी की पार्लिमानी पार्टी का जो इजलास था उसका एलामिया जारी कर दिया है। मुल्क की सलामती की मौजूदा सूरत हाल का जायजा लेने के लिए पार्लिमानी कमेटी बरए कौमी सलामती का इजलास आज इस्लामाबाद में रखकर हुआ। इजलास में कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी ने दहशतगर्दी की हालिया कार्रवाइयों की वाज़ेह अल्फाज में मज़म्मत की और मुतासरा खानदानों के साथ गैर यकजहती का इज़हार किया। कमेटी ने इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशन के इनेकाद में सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की बहादुरी और पेशेवराना महारत को सराहते हुए दहशतगर्दी को इसके तमाम शक्लों में खत्म करने के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़म का अदा किया। कमेटी ने रियासत की पूरी ताकत के साथ इस खतरे का मुकाबला करने के लिए स्ट्रेटेजिक और मुत्तफ़िक़ा सियासी अज़म पर जोर देते हुए इंसदाद दहशतगर्दी के लिए कौमी इत्तेफाक की जरूरत पर जोर दिया। कमेटी ने दहशतगर्दों के नेटवर्क को खत्म करने, लॉजिस्टिक सपोर्ट के इंसदाद और दहशतगर्दी और जराइम के गठजोड़ को खत्म करने के लिए नेशनल एक्शन प्लान और अज़म में इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर जोर दिया। कमेटी ने प्रोपेगेंडा फैलाने, अपने पैरोकारों को भर्ती करने और हमलों को मजबूत करने के लिए दहशतगर्द ग्रुपों की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बढ़ते हुए गलत इस्तेमाल पर तशवीश का इज़हार किया और उसकी रोकथाम के लिए इक़दाम पर जोर दिया। कमेटी ने दहशतगर्दों के डिजिटल नेटवर्क को खात्मे के लिए भी जो है वो जोर दिया। साथ ही साथ कमेटी ने इस बात का अदा किया कि दुश्मन कुव्वतों के साथ मिली भगत से काम करने वाले किसी भी इदारे, फर्द या गिरोह को पाकिस्तान के अमन इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। कमेटी ने इस इख्तिलाफ के बाद अरकान की अदम शिरकत पर अफसोस का इजहार करते हुए अदा किया कि इस बारे में मशावरत का अमल जारी रहेगा। कौमी असम्बली के स्पीकर के ज़ेर सदारत इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, पार्लिमानी कमेटी के अरकान, सियासी कायदीन, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी मुजरा और फौज और इंटेलिजेंस एजेंसियों के आला कौम ने इस इजलास में शिरकत की। जी, अपडेट कर रहे थे शाकिर अब्बासी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की ज़ेर सदारत कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास ख़त्म, एलामिया जारी। पार्लिमानी कमेटी इजलास में दहशतगर्दी की शदीद मज़म्मत की गई। कौमी सलामती पार्लिमानी कमेटी का मुतासरा ख़ानदानों से यकजहती का इजहार, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने स्पीकर की दरख्वास्त पर दुआ करवाई। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की ज़ेर सदारत कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का अहम इजलास आज ख़त्म हो गया, एलामिया जारी कर दिया गया है। नाज़रीन, आपको बताएं कि कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का अहम इजलास था जिसमें आला सिविल और अस्करी क़यादत ने शिरकत की और सियासी जमातों की पार्लिमानी लीडर्स और नामजद नुमाइंदों ने भी इस इजलास में शिरकत की। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, इनके साथ साथ DG ISPR, DG मिलिट्री ऑपरेशंस और वफाकी वज़रा आला ने भी इस अहम इजलास में शिरकत की जिसमें दहशतगर्दी की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की गई और कौमी सलामती पार्लिमानी कमेटी के इजलास में मुतासरा ख़ानदानों से यकजहती का भी इजहार किया गया। एलामे में कहा गया कि एलामे के मुताबिक अमन इस्तेहकाम की ख़राब सूरत हाल को ख़राब करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। अस्करी क़यादत की मुल्की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल पर पार्लिमानी कमेटी को ब्रीफिंग भी दी गई। पार्लिमान के अतराफ़ आज के इस अहम कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इजलास पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजाम किए गए। आज के इजलास में कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी ने दहशतगर्दी की हाना कार्रवाइयों की शदीद मज़म्मत की। कमेटी ने इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशन के इनेकाद में सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की बहादुरी और पेशावराना महारत को सराहते हुए दहशतगर्दी को इसकी तमाम तर शक्लों में ख़त्म करने के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का भी अयादा किया। कमेटी ने रियासत की पूरी ताकत के साथ इस खतरे का मुकाबला करने के लिए स्ट्रेटेजिक और एक मुत्तफ़िक़ा सियासी अज़्म पर जोर देते हुए इंसदाद दहशतगर्दी के लिए कौमी इत्तेफाक की ज़रूरत पर भी जोर दिया। कौमी सलामती मुल्क की सलामती की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए यह अहम इजलास था जिसमें कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी ने दहशतगर्दी की हालिया कार्रवाइयों की वाज़ेह अल्फाज में मज़म्मत की। कमेटी ने दहशतगर्दों के नेटवर्क्स को ख़त्म करने, लॉजिस्टिक सपोर्ट के इंसदाद और दहशतगर्दी जराइम के गठजोड़ को ख़त्म करने के लिए नेशनल एक्शन प्लान और अज़्म इस्तेहकाम की हिकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर भी जोर दिया।
کمیٹی نے پروپیگنڈا پھیلانے، اپنے پیروکاروں کو بھرتی کرنے اور حملوں کو مربوط کرنے کے لیے دہشت گرد گروپوں کی جانب سے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے بڑھتے غلط استعمال پر تشویش کا اظہار کیا۔ افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ کرتے ہوئے کمیٹی نے ان کی قربانی اور ملک کی دفاع کے عزم کا بھی اعتراف کیا اور کہا کہ قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مسلح افواج، پولیس، فرنٹیئر کانسٹیبلری، انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ کمیٹی نے اس بات کا بھی اعادہ کیا کہ دشمن قوتوں کے ساتھ ملی بھگت سے کام کرنے والے کسی بھی ادارے، فرد یا گروہ کو پاکستان کا امن و استحکام کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ کمیٹی نے حزب اختلاف کے بعض اراکین کی عدم شرکت پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اعادہ کیا کہ اس بارے مشاورت کا عمل جاری رہے گا۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر کی زیر صدارت اجلاس میں وزیراعظم شہباز شریف، پارلیمانی کمیٹی کے ارکان، سیاسی قائدین، چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر، اہم وفاقی وزراء اور فوج انٹیلیجنس ایجنسیوں کے اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ ملک کی سلامتی کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کا اجلاس۔ کمیٹی نے انسداد دہشت گردی آپریشنز کے انعقاد میں سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت کو سراہتے ہوئے دہشت گردی کو اس کی تمام صورتوں میں ختم کرنے کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا بھی اظہار کیا۔ اس اجلاس میں قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی نے دہشت گردی کی تمام تر جو حالیہ کارروائیاں ہوئی ہیں ان کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے اور متاثرہ خاندانوں کے ساتھ گہری یکجہتی کا بھی اظہار کیا گیا ہے۔ کمیٹی نے ریاست کی طاقت کے ساتھ اس خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے اسٹریٹجک اور ایک متفقہ سیاسی عزم پر بھی زور دیا۔ انسداد دہشت گردی کے لیے قومی اتفاق کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ کمیٹی نے دہشت گردوں کے نیٹ ورک کو ختم کرنے کے لیے لاجسٹک سپورٹ کے انسداد اور دہشت گردی اور جرائم کے گڑھ جوڑ کو ختم کرنے کے لیے نیشنل ایکشن پلان اور عزم و استحکام کی حکمت عملی پر فوری عمل درآمد پر بھی زور دیا۔ کمیٹی نے پروپیگنڈا پھیلانے، اپنے پیروکاروں کو بھرتی کرنے اور حملوں کو مربوط کرنے کے لیے دہشت گرد گروپوں کی جانب سے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے بڑھتے غلط استعمال پر بھی سخت تشویش کا اظہار کیا۔ کمیٹی قومی سلامتی کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ ملک کی سلامتی کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے پارلیمانی کمیٹی برائے قومی سلامتی کا اجلاس آج اسلام آباد میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی نے دہشت گردی کی حالیہ کارروائیوں کی واضح الفاظ میں مذمت کی اور متاثرہ خاندانوں کے ساتھ گہری یکجہتی کا بھی اظہار کیا۔ کمیٹی نے انسداد دہشت گردی آپریشنز کے انعقاد میں سیکیورٹی فورسز اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت کو سراہتے ہوئے دہشت گردی کو اس کی تمام شکلوں میں ختم کرنے کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کا بھی اعادہ کیا۔ کمیٹی نے ریاست کی پوری طاقت کے ساتھ اس خطرے کا مقابلہ کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ کمیٹی نے ریاست کی ایک متفقہ سیاسی عزم پر زور دیتے ہوئے انسداد دہشت گردی کے لیے قومی اتفاق کی ضرورت پر بھی زور دیا ہے۔ کمیٹی نے دہشت گردی کے نیٹ ورکس کو ختم کرنے، لاجسٹک سپورٹ کے انسداد اور دہشت گردی اور جرائم کے گڑھ جوڑ کو ختم کرنے کے لیے نیشنل ایکشن پلان اور عزم استحکام کی حکمت عملی پر فوری عمل درآمد پر زور دیا گیا۔ کمیٹی نے پروپیگنڈا پھیلانے، اپنے پیروکاروں کو بھرتی کرنے اور حملوں کو مربوط کرنے کے لیے دہشت گرد گروپوں کی جانب سے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے بڑھتے غلط استعمال پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔